हालेलुया। कितने लोग खुश हैं आंसू? तो खुशी का इजहार कैसे किया जाता है? यस। रात को हम शीरीजना में थे और बड़ी पावरफुल कन्वेंशन हुई हमारी वहां पर। खुदा ने अपना जलाल बड़ी कसरत से वहां पर जाहिर किया। बहुत लोगों ने तौबा की, खुदा के नाम को जलाल मिला। हालेलुया। सो खुदावंद के जिंदगी बख्श कलाम में से आंसू, मुकद्दस पालूस रसूल का खत तिमोथियस के नाम, दूसरा तिमोथियस और उसका चौथा बाब और उसकी 8वीं आयत जल्दी से खुदा के कलाम में से निकालिएगा। मुकद्दस पालूस रसूल का खत तिमोथियस के नाम, यानी दूसरा तिमोथियस चौथा बाब और उसकी 8वीं आयत मुकद्दस कलाम में से मेरे साथ मिलकर पढ़िएगा। आइंदा के लिए मेरे वास्ते रास्तबाजी का वो ताज रखा हुआ है जो आदिल मुंसिफ यानी खुदावंद मुझे उस दिन देगा, और सिर्फ मुझे ही नहीं बल्कि उन सब को भी जो उसके ज़हूर के आरज़ूमंद हों। आमीन। हालेलुया। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदा की बरकत हो। कितने लोग बाइबल मुकद्दस में से जानते हैं ताज के बारे में? किसके बारे में? हाँ, क्राउन यानी ताज। हम कहते हैं ना हमें ताज दिया जाएगा। बाइबल मुकद्दस बताती है कि मुकाशवा की किताब में कि तुझे ताज मिलेगा, ताज दिया जाएगा। लेकिन आज हम बाइबल मुकद्दस में से ताज के बारे में टीचिंग सीखेंगे कि खुदा का कलाम बाइबल मुकद्दस जो जिंदा है, मौतबर है, ये ताज के बारे में क्या कहता है। अच्छा, बाइबल मुकद्दस के अंदर 5 किस्म के ताजों का जिक्र है। कितने किस्म का? हाँ, 5 किस्म के ताज जिक्र पाया जाता है खुदा के कलाम में से। लेकिन मैं चाहता हूं कि इससे पहले कि मैसेज शुरू किया जाए, मैं इस खत का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देना चाहता हूं कि किस तरह से ये खत और कहां और कैसे लिखा गया। पालूस ने अपने रूहानी फर्जंद तिमोथियस को ये लेटर लिखा, क्योंकि तिमोथियस पादरी था, खिदमत गुजार था और पालूस का शागिर्द था। और फिर ये खत उसने रोम से लिखा। पालूस रसूल कैद में था जब ये लेटर उसने तिमोथियस को लिखा, और ये लेटर रोम से लिखा गया था। उस वक्त पालूस को नेरो बादशाह ने कैद करके रखा हुआ था। ये कैद की हालत में इसने कहा कि आइंदा के वास्ते मेरे लिए जिंदगी का वो ताज रखा हुआ है जो सिर्फ मुझे ही नहीं खुदा सबको देने वाला है। हालेलुया। कह सकते कोई? हालेलुया। अच्छा, ये खत सन 67 में या फिर 68 ईस्वी में लिखा गया था। 67 या 68 के अंदर ये सन्ने तस्नीफ है। इसका सन्ने तस्नीफ का मतलब है लिखा जाना। उस सन में ये लेटर पालूस ने तिमोथियस को लिखा 67 ईस्वी या 68 ईस्वी में। 67 या फिर 68, 67 या 68 उस सन में ये लेटर लिखा गया, जिसकी तिलावत आज मैंने आपके सामने की। और नेरो बादशाह का दौर था। पालूस रसूल कैद में था, और पालूस रसूल इसकी जो नेशनैलिटी थी ये ड्यूल नेशनैलिटी रखता था। ये रोमी शहरियत भी रखता था, लेकिन पैदाइश जब इसकी हुई तो तालीम इसने यरूशलेम से आके हासिल की। पैदाइश इसकी रोम की थी, ये रोमी नेशनल था, लेकिन जो उसने तालीम पाई, मजहबी तालीम यानी रूहानी तालीम या फिर दुनियावी तालीम, ये इसने आकर यरूशलेम में हासिल की थी। और नेरो बादशाह ने पालूस रसूल को सजा भी दी थी। नेरो बादशाह की हुकूमत में सबसे ज्यादा क्रिश्चियनों पर यानी मसीह लोगों पर जुल्म किया गया था, और यही वजह थी कि पौल को उन्होंने कैद में रखा हुआ था और पालूस रसूल को
عوام کے حوالے نہیں کر سکتے تھے، کیوں؟ کیونکہ وہ رومی شہریت رکھتا تھا۔ پالوس کو سلیب نہیں دے سکتے تھے، کیوں؟ کیونکہ وہ رومی شہری تھا، اور رومی شہریوں کو سلیب نہیں دی جاتی تھی، اور نہ ہی ان کو عوام کے حوالے کیا جاتا تھا کہ عوام ان کا حساب کرے۔ پاکستانی امام کر دیں دیے نا کہ جوڑ پڑے جائے تھے، لیکن ایسا نہیں تھا۔ پالوس رسول کا سر اس نیرو بادشاہ نے قلم کروایا تھا، آرے سے چروایا تھا۔ اس سے پہلے کہ یہ آرے سے چیرا جاتا، پالوس رسول نے اس بات کو لکھا کہ میرے واسطے آئندہ کی زندگی کا تاج رکھا ہوا ہے۔ ہیلیلویا! یہ خدمت گزار جتنے بھی ہیں، یہ ان کے لیے اجر ہے۔ جتنے لوگ خداوند کی خدمت کرتے ہیں، خدا کے کلام کی منادی کرتے ہیں، یہ ان کے لیے اجر کیا؟ تاج۔ ہیلیلویا! تاج۔ آج ہم اس کے بارے میں بات کرنے والے، اور میں 5 قسم کے تاجوں کا ذکر کرنے والا ہوں آج بائبل مقدس میں سے۔ ہم ٹیچنگ لیں گے، حوالوں کے ساتھ ہم دیکھیں گے کہ کہاں کہاں کس کس تاج کا ذکر ہے۔ یہ تاج جو ہے یہ یونانی زبان کا لفظ، یعنی گریک لینگویج کا لفظ، یونانی زبان کے 2 لفظ ہیں۔ پہلا ہے جس کا مطلب ہے صحرا یا تاج، اس کا ہے سٹیفنوس، یونانی زبان کا لفظ ہے سٹیفنوس۔ اچھا، اس کا مطلب ہے دنیاوی صحرا یا دنیاوی تاج۔ اچھا، ایسا تاج جو لوگ دنیاوی طور پر، جیسے یہ گولڈ میڈل ہمارے لڑکا ہے پاکستان کو، اس کو ملا، ٹھیک ہے، اور جیسے کوئی مس ورلڈ یا مس یونیورس بنتی ہے لڑکی تو اس کو تاج پہنایا جاتا ہے نا، یس۔ اچھا، یہ سٹیفنوس جو ہے یہ دنیاوی تاج کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ یونانی کے 2 لفظ ہیں جو تاج کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ پہلا سٹیفنوس جو دنیاوی تاج کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور دوسرا ہے ڈیامائی، DIAMA۔ تو یہ لفظ دنیاوی جو سٹیفنوس ہے دنیاوی تاج کے لیے، یعنی کہ جو دنیا جب ہم کوئی چیز مطلب ون کرتے ہیں تو اس کے لیے استعمال ہوتا ہے، لیکن جو ڈینامائے ہے یہ روحانی تاج کے لیے ہے۔ کس کے لیے ہے؟ روحانی تاج کے لیے۔ تو ابھی ہم میسج کا آغاز کرتے ہیں۔ تو ڈینامائے کا مطلب ہے شاہی رتبہ یا تاج یا روحانی تاج جو ہمیں دیا جائے گا۔ سٹیفنوس نہیں دیا جائے گا، ہمیں ڈینامائے دیا جائے گا، یعنی روحانی تاج دیا جائے گا۔ سو پہلی بات اس سرمن کی جو پہلا پوائنٹ ہے، یہ تھوڑا سا انٹروڈکشن دینا ضروری تھا تاکہ بیک گراؤنڈ آپ کو پتا ہو کہ یہ جو میسج ہم سننے لگے ہیں اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، اس کا پس منظر کیا ہے، کیوں یہ بات کی گئی، کہاں یہ بات کی گئی، کس وجہ سے یہ بات کی گئی۔ جب تک ہمیں یہ پتا نہیں ہوگا میسج کبھی سمجھ میں نہیں آئے گا۔ تو اس لیے پہلی بات جو پالوس نے کہی، اور وہ لکھتا ہے آئندہ کے واسطے میرے لیے راست بازی کا وہ تاج رکھا ہوا ہے۔ راست بازی کا تاج یہ پہلا تاج ہے جس کا ذکر پالوس نے 8ویں آیت کے اندر کیا، اور کہتا ہے کہ آئندہ کے لیے یعنی آنے والی زندگی میں میرے لیے خدا نے یہ تاج آسمان پر رکھا ہوا ہے۔ اور جتنے بھی لوگ خدا کی خدمت کرتے ہیں اس بات کو یاد رکھیے گا، روح القدس نے پالوس رسول کو پہلے سے ہی اس بات سے آگاہ کر دیا تھا کہ جب تو آسمان پر جائے گا تیرے لیے خدا نے وہاں تاج رکھا ہوا ہے۔ ہیلیلویا! کتنے لوگوں کو یقین ہے کہ جب ہم جائیں گے ہمیں بھی تاج پہنایا جائے گا؟ جی اچھا، بہت کم لوگوں کو یقین ہے اس بات کا کہ جی ہمیں تاج پہنایا جائے گا۔ باقی میں کم لوگوں کو یقین ہے۔ سارے چرچ نے ہاتھ کھڑے نہیں کیے، سارے چرچ نے ہاتھ کھڑے نہیں کیے۔ کیوں؟ کیا آپ کو یقین نہیں؟ آپ مسیح میں نہیں؟ آپ نے مسیح کو قبول نہیں کیا؟ نئی پیدائش کا تجربہ نہیں؟ اگر ہے تو پھر آپ کو تاج دیا جائے گا۔ ہیلیلویا! ڈر ڈر کے ہاتھ نہیں گلارنا، مدین کو بدین کر کے جی مینوں شاید مل ہی جائے، نہیں، ہاتھ دلیری دے نال کٹ کے بہانا جی مینوں ملے گا۔ ہیلیلویا! اور آج ہم ثابت کر دیں گے خدا کے کلام میں سے کہ یہ تاج ملے گا۔ آمین! ہیلیلویا! پالوس جب خدمت کر رہا تھا تو خدا کے پاک روح نے سے یقین دہانی کرائی تھی کہ آئندہ کے واسطے تیرے لیے
ताज रखा गया है, आसमान पर महफूज है। तू दिलेरी कर, वफादारी से खिदमत कर। और पौलुस रसूल वफादारी से खुदा की खिदमत करता था। हम इसके बैकग्राउंड को भी जानते हैं, ये कौन था, कैसा था, लेकिन जिस दिन मसीह से मुलाकात हुई, यीशु ने इसे पकड़ा, इसकी जिंदगी को चेंज किया। और फिर पौलुस कहता है, अब मैं जिंदा ना रहा बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है। और ये फरमाता है, उसी मसीह ने जिसने मुझे दिमश्क की राह पर पकड़ा और मुझे अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल किया, उसी ने आसमान पर मेरे लिए ताज भी रखा हुआ है। हालेलुया। इस बात को याद रखिएगा, खिदमत छोटी और बड़ी नहीं होती, खिदमत खिदमत होती है। खिदमत छोटी, कोई शख्स अगर कहे जी मेरा चर्च में सबसे ज्यादा छोटा ओहदा है, नहीं, ओहदे छोटे और बड़े नहीं होते। यीशु मसीह सबको एक ही नजर से देखता है। हालेलुया। इसलिए मेरे अजीजों, खुदावंद ने हमें खिदमत के लिए बुलाया है और खुदावंद चाहता है कि हम वफादारी से, रूह और सच्चाई से खुदा की खिदमत करें। अगर हम उस ताज को लेना चाहते हैं तो हमें खुदा की खिदमत करनी चाहिए। रात की मैंने बात बताई, बड़े चैलेंज थे वहां पर, मना किया गया, मीटिंग ना करें, एरिया ठीक नहीं है, ये हो सकता है, वो हो सकता है। लेकिन क्रिश्चियन हो अगर सही और चैलेंज एक्सेप्ट ना करे, फिर ये गलत बात है। पतरस ने कहा मीटिंग ते होने थी होगी। हालेलुया, हालेलुया। हालांकि इसको इसके घर आकर लोगों ने मना किया, कहते नहीं मीटिंग ना करो, लोग पत्थर मारते हैं, पठान हैं, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। इसने मुझे कहा, मैंने कहा ये खुदा का काम है, इसे कोई नहीं रोक सकता। हालेलुया, हालेलुया। और ये बहनें रात को मौजूद थी, कन्वेंशन में गई हुई थी, हमारे चर्च के कितने लोग गए हुए थे, और इन्होंने देखा कि खुदा ने कैसे वहां पर काम किया। उस रोड के ऊपर, मेन रोड के ऊपर हमने मीटिंग की, किसी गली किसी मोहल्ले में भी नहीं की, और खुदा ने अपना जलाल वहां पर जाहिर किया। हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद चाहता है कि हम दिलेरी से उसकी अंजील की मुनादी करें, उसके कलाम का पैगाम कौमों तक, कबीलों तक, उम्मतों तक लेकर जाएं। पौलुस रसूल जो खुदावंद की खिदमत करता था, इसे यकीन था कि आइंदा के वास्ते मेरे लिए रास्तबाजी का ताज रखा गया है। एक दिन शागिर्दों ने मसीह से पूछ ही लिया, पतरस ने मसीह से पूछा, मत्ती की इंजील 19वें बाब में कहता है, खुदावंद हम तो सब कुछ छोड़कर तेरे पीछे हो लिए हैं, अब ये बता हमें क्या मिलेगा। तो क्या खूबसूरत जवाब था यीशु मसीह का। ये जवाब लिखा है मत्ती की इंजील 27, 28 और 29वीं आयत में। मसीह ने बड़ा खूबसूरत जवाब दिया। क्या आंसर था? मसीह ने कहा कि तुम मेरे साथ तख्तों पर बैठकर कौम बनी इस्राएल का इंसाफ किया करोगे। हालेलुया। इस जहान में 100 गुना, इस जहान में यानी इस जिंदगी में रहते हुए पूरा 100% मिलेगा, लेकिन जब तू आसमान पर आओगे तो वहां पर तख्तों पर बैठकर कौम बनी इस्राएल का इंसाफ करोगे। बोलो कैसी जबरदस्त खुशी की बात, क्या प्रिविलेज है, क्या ऑनर है। किसके लिए? खिदमत गुजारों के लिए, जो खिदमत गुजारी का काम करते हैं। खुदावंद ने कहा इस जहान में 100% दिया जाएगा, 100 गुना जो मेरी खिदमत करता है उसे दिया जाएगा। और जब आप आसमान पर आएंगे, ये मत्ती की इंजील की 19वें बाब में लिखा है, तुम मेरे साथ तख्तों पर बैठकर बनी इस्राएल के कबीलों का, ये छोटी बात है। यीशु कहता है मेरे साथ तख्त पर बैठोगे और इंसाफ करोगे। हालेलुया, हालेलुया। जरा जोर से कहेंगे हालेलुया। इसलिए मेरे अज़ीज़ों, खुदा उनका कलाम फरमाता है कि हम जो खिदमत गुजार हैं ये मामूली नहीं है, खास हैं, इन्हें ऑनर दिया जाएगा खुदा की तरफ से। इसलिए सब कलीसिया जो मसीह का बदन है, ये खाली मेरा काम नहीं कि सिर्फ ओनली पास्टर या एल्डर्स या डीकन्स करेंगे, नो, ये सारी कलीसिया का काम, बहनों का काम, भाइयों का काम। क्यों? क्योंकि आपने यीशु को कबूल किया है। आप पर फर्ज बनता है कि आप यीशु की खुशखबरी किसी को सुनाएं, किसी को चर्च लेकर आए ताकि जिंदगियां तब्दील हों।
یہ آپ پر فرض ہے. خالی سنڈے کے سنڈے آ کے کلام سن لینا یہ کافی نہیں ہے. اس کو کہتے ہیں پارٹ ٹائم کرسچن, فل ٹائم نہیں. ہم پارٹ ٹائم کرسچن نہ بنے بلکہ فل ٹائم کرسچن بنے. ہیلیلویا. جہاں موقع ملے, ڈیوٹی پہ, کام پہ, کاروبار پہ, آپ جہاں بھی ہیں لوگوں کو بتائیں یسوع کے بارے میں اگر کوئی سننا چاہتا ہے. اور آپ کو غیر قوم کے لوگ بھی بہت ہیں وہاں پر, ہندو کمیونٹی کے. اسپیشل مسلمز فیملی نے لاسٹ میں مجھے روکا, جی ہمارے لیے دعا کی جائے. وہ ٹینٹ کے اندر آئے پرے کروانے کے لیے. میں نے کہا سب آ سکتے ہیں, خداوند یسوع سب کو ایک ہی نظر سے دیکھتا ہے. ہیلیلویا. ایسے نہیں ہے کہ آپ کسی اور کمیونٹی سے ہیں تو یسوع آپ کو پیار نہیں کرتا. یسوع آپ کو بھی پیار کرتا ہے, بشرط کہ آپ اس کے بارے میں جان لیں. آمین. اس لیے پالوس لکھتا ہے آئندہ کے میرے واسطے راست بازی کا وہ تاج رکھا ہوا ہے جو عادل منصف باپ صرف مجھے ہی نہیں ہم سب کو بھی دینے والا ہے. آمین. اور دوسرے کرنتھیوں میں اس کے 5ویں باب کی 10ویں آیت کلام میں لکھا کیونکہ ضرور ہے کہ مسیح تخت عدالت کے سامنے, مسیح کے تخت عدالت کے سامنے ہم سب حاضر کیے جائیں اور ہم کو اور ہر ایک کام کے موافق جو ہم کرتے ہیں دنیا میں اس کا اجر خداوند یسوع کے تخت کے آگے ملے گا. حوالہ پڑھ سکتے ہیں آپ, دوسرا کرنتھیوں 5واں باب 10ویں آیت. کیونکہ ضرور ہے یعنی ضروری ہے کہ ہر ایک شخص تخت عدالت کے سامنے حاضر کیا جائے گا اور وہاں پر ہمارے دلوں کا خیال اور جو کام ہم دنیا میں کرتے ہیں یہ ظاہر کیے جائیں گے اور وہاں پر اجر دیا جائے گا. اجر کیا ہے آپ کو پتہ ہے؟ مکاشوہ کی کتاب کے 22ویں باب میں کیا لکھا ہے؟ دیکھ میں اور آگے کیا لکھا ہوا؟ ہر ایک. اچھا جو ہم کرتے ہیں دنیا میں گل یاد رکھنی ہے, جو ہم کرتے ہیں نا اچھے ہوں یا برے ہوں یہ سارے لکھے جاتے ہیں. اور اس کے بعد کلام میں لکھے ہر ایک کام یعنی جیڑا بھی تو کر رہے ہیں اچھا ہے تو بھی برا ہے تو بھی اجر دیا جائے گا. اچھے کا اجر اور برے کا اجر. جی ہاں, لیکن خوبصورتی یہ ہے مسیح نے کہا میں آنے والا ہوں اور خالی ہاتھ نہیں ہوں, اجر اپنے ہاتھ میں لیے آتا ہوں. ہیلیلویا. ہیلیلویا. اجر اس کے ہاتھ میں ہے, یہ اس نے پکڑا ہوا ہے. تیرا اجر میرا اجر اس کے ہاتھ میں ہے, مکاشوہ کی کتاب کہتی ہے. اس لیے یہ بے حد ضروری ہے کہ ہم کیا کریں جی, خداوند کی خدمت کریں اور بہت سے لوگوں کو خداوند کے پاس لے کر آنے والے ہوں. جو تاج آپ کو ملنے والا ہے خداوند دوسروں کو بھی دے اور اس کے آرزو مند رہیں, یعنی آرزو کریں کہ خداوند کب آئے گا, وہ تاج ہمیں کب دیا جائے گا. خداوند کا کلام ہمیں یہ بتاتا ہے. تیموتھیوس کے دوسرے 4 باب کی 5ویں آیت ذرا پڑھیے گا جلدی سے. دوسرا تیموتھیوس 4 باب 5ویں آیت. مگر تو سب باتوں میں ہوشیار رہے. ہاں کتنی باتوں میں؟ سب باتوں میں. اچھا جیڑی ساڈے کام دی گلاں ہوندیاں ہم اس میں ہوشیار رہتے ہیں, لیکن کلام کیا کہتا ہے؟ تو سب باتوں میں ہوشیار رہے. جی دکھ اٹھا. کیا اٹھا؟ اے نالیے دکھ بھی اٹھائیں گے, یہ پہن گے اٹھانے. دکھ اٹھا, بشارت کا کام انجام دے. کیا دے؟ بشارت کا کام. ہاں بشارت کا کام انجام دے. اے دینی ہے. اپنی خدمت کو پورا کر. اپنی خدمت کو پورا کر. اپنی خدمت کو. لوگوں کو ہم مسا کرتے ہیں, لوگ چرچوں سے بھاگ جاتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں کلام کہتا ہے اپنی خدمت پوری کر. کیوں؟ کیونکہ یہ خدمت تجھے سونپی گئی ہے, یہ خدمت تجھے دی گئی ہے. اس لیے کلام فرماتا ہے سب باتوں میں ہوشیار رہ اور کیا کر؟ دکھ اٹھا. یہ دکھ ساتھ ہیں. اگر آپ بولے میں کرسچن ہوں, میرے اوپر کوئی مصیبت, کوئی دکھ, کوئی تنگی, کوئی پریشانی نہیں آ سکتی. ابھی رات کو میں نے بتایا کہ خدا تنگی بھی آنے دیتا ہے, پریشانی بھی آنے دیتا ہے, غربت بھی آنے دیتا ہے, محتاجی بھی آنے دیتا ہے, بحران بھی آنے دیتا ہے, بیماری بھی آنے دیتا ہے. کیوں؟ تاکہ لوگ خدا کے قریب ہو جائیں. ہیلیلویا. ہیلیلویا. اس لیے خداوند ان چیزوں کو آنے دیتا ہے.
رات کو میں نے اس بات کو بتایا تھا کہ طوفان یونا کو مارنے کے لیے نہیں تھا. طوفان کیوں تھا؟ طوفان یونا کو واپس لانے کے لیے تھا. ہاللیلویا. خداوند ایسے طوفان برپا کرتا ہے، بیماریاں، محتاجیاں، غربت، بے روزگاریاں پیدا کرتا ہے. بندہ چرچ کی طرف آئے، خدا کے حضور آئے، گھٹنے ٹیکے. یقین مانے جب آپ گھٹنے ٹیکتے ہیں آپ کا خدا آپ کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے. ہاللیلویا. جب وہ کھڑا ہوتا ہے تو کوئی مشکل، کوئی تنگی، کوئی پریشانی آپ کے سامنے ٹھہر نہیں سکتی. آمین. اس لیے یہ بے حد ضروری ہے. اچھا 6 آیت پڑھیے گا. کیونکہ اب میں قربان ہو رہا ہوں. کیا ہو رہا ہوں؟ قربان. ہاں، اس سے پہلے اس کو پتہ چل گیا تھا کہ اب نیرو بادشاہ مجھے مارے گا، اس نے مجھے مار دینا ہے. پالوس نے تیموتھیوس کو پہلے خدمت دی. 5ویں آیت میں کہتا ہے بشارت کا کام کر، دکھ اٹھا، جو خدمت تجھے دی گئی، سونپی گئی، اس کو پورا کرنا. دیکھ 6 آیت میں اس نے بتایا کہ اب میں قربان ہو رہا ہوں، میں جانے لگا ہوں، میں قربان ہو رہا ہوں. اور میرے کوچ کا وقت آ پہنچا ہے. میرے کوچ کا وقت آ پہنچا ہے. یعنی میں ایک جگہ سے ٹریول کر کے، خروج کر کے میں دوسری جگہ منتقل ہونے لگا ہوں، جانے لگا ہوں. ٹریولنگ ٹائم یعنی میرے کوچ کا وقت آ پہنچا. روانگی ہے یعنی اب میں زمین پر نہیں رہوں گا. نیرو بادشاہ جب مجھے مارے گا، قتل کرے گا، میں سیدھا آسمان کی بادشاہی میں جاؤں گا اور خداوند یسوع مجھے تاج پہنائے گا. ہاللیلویا. یہ ہے خداوند کا کلام، زندگی بخش کلام. اور دلیری کے ساتھ دکھ اٹھا، بشارت کا کام کر. اور ہمیں یہ کرنا ہے. پالوس نے اپنے روحانی شاگرد تیموتھیوس سے کہا دیکھ میرا وقت آ گیا ہے، میں قربان ہونے لگا ہوں، میں جانے لگا ہوں اس دنیا سے. یس. میں اچھی کشتی لڑ چکا. لڑ چکا. یہ لڑائی ہے، یہ جنگ ہے. خدمت عام چیز نہیں ہے کیونکہ بندہ سمجھ لے یہ ایسے ہی ہے کرنی تھے خدمت. یہ خدمت عام چیز نہیں، خدمت قربانی ہے، خدمت جان فشانی ہے، خدمت دوڑ ہے، خدمت کشتی ہے اور یہ لڑنی پڑتی ہے. جی میں نے دوڑ کو ختم کر لیا ہے. میں نے دوڑ کو، اس کو پتہ چل گیا میری خدمت وائنڈ اپ ہو گئی، ختم ہوگی زمین سے. اب نیرو بادشاہ مجھے مارے گا اور میں آسمان پر چلا جاؤں گا. زمین کے لوگوں سے میرا رشتہ ختم ہو جائے گا. اور میں نے ایمان کو محفوظ رکھا. ہاں، کس کو محفوظ رکھا؟ ایمان کو. ہاں، میں ایمان کو. اکثر جنازوں پر یہ حوالے کوٹ کیے جاتے ہیں لیکن اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ پالوس نے اپنے روحانی فرزند تیموتھیوس کو دلیر کیا کہ اب میں جانے لگا ہوں دنیا سے. اب یہ خدمت کا سارا حصہ تیرے کاندھوں پر، تو خدمت کرے گا میرے بعد. یہ ساری ذمہ داری تیرے اوپر. میں نے جو کشتی لڑنی تھی میں لڑ چکا، میں نے دوڑ کو پورا کیا، میں نے ایمان کو محفوظ رکھا. ایسا ہونا چاہیے کہ آپ کشتی لڑیں اور ہارے نہ. آپ کو پتہ ہے ابلیس کے ساتھ ہماری جنگ ہے. بعض ٹائم وہ ہمارے ساتھ سیدھا ہو جاتا ہے، کہتا ہے نہیں مینو کاٹ لو، میں نہیں جانا. ایسا ہی ہے نا. ہاں، یہ کشتی ہوتی ہے، یہ جنگ ہوتی ہے ابلیس کے ساتھ. اور ہم ہر وقت روحانی جنگ میں ہیں. اگر کوئی کرسچن ہے، ٹرو کرسچن، اور وہ ہر ٹائم روحانی جنگ میں ہوتا ہے، اس کے اندر جنگ ہی چلتی رہتی ہے. ابلیس اس کو اپنے تھاٹ دیتا رہتا ہے، اے کر لے، وہ کر لے، یہ کر، وہ کر. لیکن ساتھ ہی دوسری بات آتی ہے، نہ ایسا نہ کرنا. خدا کا پاک روح ساتھ ہی کلام کرے گا، نو ایسا نہیں. اور بندے کہتے ہیں ایک میرا دل کرتا ہے میں کر لاں، دوجا میرا دل کرتا ہے میں. اچھا دل دو نہیں، دل ایک ہی ہے. لیکن اسی دل کو یسوع بھی استعمال کرنا چاہتا ہے، اسی دل کو ابلیس بھی استعمال کرتا ہے. اس لیے یہ بے حد ضروری ہے کہ ہم خدا کے کلام کو جانیں. ہاللیلویا، ہاللیلویا. آپ کو پتہ ہے کہ پرانے عہد نامہ کے اندر تھوڑا سا ہم اولڈ ٹیسٹامنٹ کو ٹچ کریں. عہد کا صندوق کتنے لوگ جانتے ہیں جب خدا نے بنوایا تھا؟ یس، عہد کا صندوق. اچھا، عہد کے صندوق کے اندر کیا تھا؟ جی 10 کمانڈمنٹس اور ہارون کی لاٹھی اور
रोटी का मर्तबान, ये 3 चीजें हमने पहले भी सीखी थी एक बार। लेकिन एक और बात, खुदा ने क्या कहा, इसके ऊपर क्या बनाना, करोबी बनाना। और आपने कभी पढ़ा, खुदा ने मूसा से ये भी कहा था इसके ऊपर ताज भी बनाना। पढ़ा किसी ने कभी? जी, किसी ने कभी पढ़ा? करोबियों के बारे में हम पढ़ते हैं, हमें ये भी पता है अंदर क्या क्या है, लेकिन अहद के संदूक के सरपोश के ऊपर खुदा ने ताज भी बनवाया था। शायद ये कभी हमने नहीं पढ़ा, ये भी उधर ही लिखा हुआ। 25वें बाब की 11वीं आयत, खरूज 25:11, इसको पढ़िएगा जरा जी, जल्दी से। और तू उसके अंदर और बाहर खालिस सोना मढ़ना। हाँ, अंदर भी सोना और बाहर भी सोना। और उसके ऊपर गिरता गिर्द एक जरीन ताज बनाना। कौन सा ताज? जरीन। हाँ, उसके गिर्द क्या बनाना जी? जरीन ताज बनाना। बताओ, ताज ऐसे करके बनाया गया था, पूरा उस सरपोश के ऊपर पूरा ताज बनाया गया था। करूबियों के इर्द गिर्द ताज बनाया गया था। किसके ऊपर? अहद के संदूक के ऊपर। और गौर करो खुदा के कलाम, अहद के संदूक में क्या है? कलाम है। क्या है? कलाम जब अंदर होगा तो ताज कहां होगा? कलाम जब अंदर होगा तो ताज कहां होगा? सरपोश के ऊपर होगा। हालेलुया, हालेलुया। कलाम अंदर, कहां? अहद के संदूक के अंदर। ताज कहां? ताज बाहर, सरपोश के ऊपर। यानी कलाम अगर आपके अंदर है तो फिर ताज आपके सर के ऊपर है। हालेलुया, ये बेहद जरूरी बात। अच्छा, ये तालियां बजानी है तो फिर सही तरह बजा। अच्छा, तालियां बजाने से भी कंजूसी करते, खुदा के लिए बजानी है, खुद के बजानी है। और फिर दूसरी बात, जब कोई खिदमत के लिए मसा किया जाता, उसके सर पर भी ताज रखा जाता था। कितने लोग इस बात को जानते हैं? पुराने अहदनामा के अंदर खरूज 29 बाब और उसकी 6ठी आयत के अंदर खुदा ने मूसा से कहा था, जब तू हारून और उसके बेटों को मखसूस करे मेरी खिदमत के लिए, तो उनको कपड़े देना, जामा पहनाना और अमामा उनके सर के ऊपर रखना। उमामा समझते हैं क्या है? क्या है जी? उमामा सर के ऊपर रखना। क्या जी? हाँ, पंजाबी में इसको पग कहते हैं। क्या कहते हैं? हाँ, पग का मतलब समझते हो? खानदान के किसी बंदे ते पग रखी जाए तो मतलब समझते हैं? इसका मतलब यह है कि खानदान की सारी जिम्मेदारी और इस शख्स के ऊपर है। गौर करो, खिदमत गुजारों के ऊपर पग रखी जाती है। हालेलुया। और ये खिदमत गुजारों को खिदमत दी जाती है। और फिर खुदा ने हर मूसा से कहा कि उस पग के ऊपर ताज लगाना। ये खरूज 29 बाब की 6ठी आयत के अंदर लिखा हुआ कि जब तू पग खिदमत गुजार के सर के ऊपर रखे तो उसके ऊपर ताज भी लगाना। हालेलुया। खाली पग नहीं है, ताज भी है। हालेलुया। कितने लोग जानते हैं आइंदा के वास्ते मेरे लिए जिंदगी का ताज है? होते हाथ खड़ोने चाहिए ने। हालेलुया। हाँ, हमें खुदा के कलाम को दिलेरी से रिसीव करना चाहिए, लेकिन ताज किन के लिए? कलाम कहता है रास्तबाजों के लिए ताज, न रास्तों के लिए नहीं, गुनहगारों के लिए नहीं। अगर गुनहगार अपनी राहों से फिरे, खुदा उनके पास आए तो उसके लिए ताज है, बरकत है, ब्लेसिंग्स है। और फिर अगर कोई बादशाह मखसूस किया जाता तो उसके सर पर भी ताज रखा जाता। उसके सर पर भी हाँ ताज रखा जाता था अगर कोई बादशाह मखसूस किया जाता था। साउल के सर पर ताज था, दाऊद के सर पर ताज था, और जितने बादशाह मखसूस किए जाते हैं उनके सरों पर ताज इस बात की अलामत है कि ये बादशाह है। ये कौन है? बादशाह है। और गौर करो, दुनियावी बादशाह के ऊपर सोने का ताज, किसके ऊपर? दुनियावी बादशाह के सर पर, लेकिन रूहानी बादशाह के सर पर कांटों का ताज। रूहानी बादशाह के सर पर कितने लोग जानते इस बात को? मत्ती की इंजील 27वां बाब है और वहां पर लिखा है, फिर उन्होंने यीशु मसीह के सर पर
कांटों का ताज पहनाया। क्यों पहनाया? मसीह के सर पर, दुनियावी बादशाह के सर पर सोने का ताज, लेकिन जो बादशाहों का बादशाह है, रूहानी बादशाह है, उसके सर पर कांटों का ताज क्यों पहनाया गया? वो कांटों का ताज इसलिए पहनाया गया कि मुझे और आपको राष्ट्रबाजी का ताज पहनाया जाए। हालेलुया! ये ताज की कदर और कीमत है। उसने मेरे लिए और आपके लिए कि हमें सोने का ताज पहनाया जाए, उसने खुद पहले कांटों का ताज पहना, उसको पहनाया गया। मैं जब इसके बारे में स्टडी कर रहा था तो मैं बड़ा हैरान हुआ इस बात को पढ़ के कि जितने भी दुनियावी बादशाह बड़ा प्रोटोकॉल और आगे पीछे गार्ड्स और सोने के ताज और पता नहीं क्या क्या, लेकिन कलाम में लिखे उसके कपड़े भी फाड़ दिए, पोशाक ले ली यीशु की। हालांकि बादशाहों को उनके खास ड्रेस कपड़े पहनाए जाते, बादशाही ड्रेस पहनाया जाता, लेकिन इस बादशाह के जो रूहानी था उन्होंने कपड़े भी उतार लिए, कपड़े भी फाड़े और पूरा डाल दिया और सर पर सोने का ताज नहीं बल्कि कांटों का ताज रखा। किस लिए? मेरे लिए और आपके लिए। हालेलुया! पौलुस इस मुकाशबे को समझ गया था कि आइंदा के वास्ते मेरे लिए आसमान पर ताज रखा हुआ है। हमें भी इस बात का यकीन करना चाहिए। हालेलुया! हालेलुया! अच्छा, ये पहला ताज है, इसको कहते हैं राष्ट्रबाजी का ताज। अब मैं जल्दी से, क्योंकि टाइम कम है, सेकंड जो ताज है वो जलाल का ताज है। कौन सा? हाँ, ग्लोरियस, जलाली ताज। और ये लिखा है पहला पत्रस 5वां बाब 4 आयत। कलाम कहता है गले के लिए नमूना बनो। किसके लिए? क्या बनो? ठीक, क्या बनो? हाँ, नमूना। आप समझते हैं ना नमूना क्या होता है? ठीक, एक और भी नमूना होता है जिसको आप अक्सर पंजाबी में कहते हैं कि नमूना बने जी। लेकिन खुदा का कलाम क्या कहता है? खुदा का क्या कलाम कहता है? दूसरों के लिए क्या बनो? एग्जाम्पल बन जाओ। क्या बन जाओ? हाँ, नमूना बनो, ताकि लोग तुम्हें देखें और लोग खुदावंद की तरफ खींचे चले आए। क्यों? वजह क्या है? इसलिए कि आइंदा के वास्ते मेरे लिए जलाल का ताज रखा गया है। कौन सा ताज? हाँ, वो बड़ा जलाली ताज है, उसकी शाइनिंग अलग है। क्यों? क्योंकि वो खुदा ने खुद बनाया है, इसलिए उसका शाइन अलग है। और गले की क्या करो? निगहबानी करो, जिसका खुदा के रूह ने तुम्हें गलेबान यानी मुकर्रर किया। आज खिदमत गुजारों का पता ही नहीं होता खिदमत गुजार कहाँ है। गौर करो, खुदा ने गले की निगहबानी के लिए खिदमत गुजार मुकर्रर किए, लेकिन खिदमत गुजार कहाँ है? कुछ पता नहीं। गला कहाँ है? आप जो भेड़े चारते हैं, क्या वो भेड़ों को छोड़ के चले जाते हैं? नहीं, वो नहीं जाते। चरवाहा हमेशा भेड़ों के आगे आगे रहता है। हालेलुया! और उसने 2-4 बंदे और भी रखे होते हैं जो भेड़ों को पीछे पीछे से भी ला रहे होते हैं। आमीन। खिदमत गुजार भी ऐसे ही हैं। हालेलुया! हालेलुया! कलीसिया खुदा का गला है। और पतरस ने लिखा कि आइंदा के वास्ते जो है ना वो एक सेहरा है, एक ताज है। ये जो लफ्ज यहाँ लिखा है ना, सेहरा, मेरे लिए रखा गया है जो मुरझाएगा नहीं। ये उस ताज की बात की गई है जो खुदावंद यीशु मसीह ने हमारे लिए रखा है। ताज को ही सेहरा कहते हैं, इसलिए बड़ा जरूरी है कि हम इस सेहरे को, इस ताज को हासिल करें। तो पहला कौन सा था जी? हाँ, अभी मेरे पास टाइम कम है, मैं इसको अब ज्यादा डिफाइन नहीं करूंगा। पहला ताज राष्ट्रबाजी का ताज, और दूसरा कौन सा? जलाल का ताज। ये किसको दिया जाएगा? जो गले की निगहबानी करेगा, जो खिदमत गुजारी का काम करेगा। इसलिए ये बड़ा जरूरी है। जैसे मैंने पहले बताया, खिदमत छोटी और बड़ी नहीं, खिदमत होती है। और तीसरा ताज और चौथा, ये दोनों एक ही आयत में लिखे गए हैं। और ये पहला थिस्सलुनीकियों 2 बाब 19वीं आयत में है। जरा हवाला निकाल के पढ़िएगा। पहला थिस्सलुनीकियों 2 बाब 19वीं आयत पढ़िएगा जी। भला हमारी उम्मीद और खुशी और फखर का ताज क्या है? भला हमारी उम्मीद और खुशी, पहली बात खुशी, और फखर का ताज क्या फखर का है? ताज क्या है? ये उसने सवाल किया, खुशी का और फखर का ताज क्या है?
جی کیا وہ ہمارے خداوند یسوع مسیح کے سامنے اس کے آنے کے وقت تم ہی نہ ہوگے؟ کیا تم ہی نہ ہوگے؟ تم ہی اس کے آنے کے وقت تم ہی نہ ہوگے؟ کیا؟ فخر کا اور خوشی کا تاج، فخر کا اور خوشی کا تاج کیا ہوگا جب مسیح آئے گا؟ اور میرا فخر کیا ہے پتہ ہے آپ کو؟ میری خوشی کیا ہے؟ جتنے لوگ میرے وسیلے سے بچائے گئے ہیں وہ سارے کے سارے لائن میں لگے ہوں گے، اور میں دیکھ رہا ہوں گا، اور خداوند یسوع مسیح کو پتہ ہے کہ یہ پاسٹر ریحان کے وسیلے سے بچائے گئے۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ اور یہ میرے لیے فخر اور خوشی کا تاج ہے۔ پالوس نے تھسلونیکیوں کی کلیسیا کو لکھا، کہتا ہے تم نے میرا پیغام سنا، مسیح کو قبول کیا، اور جب مسیح آئے گا میرے لیے فخر کیا، میرے لیے خوشی کا تاج کیا؟ یہی کہ تم لوگ میرے وسیلے سے بچائے گئے ہو۔ اور اگر کوئی آپ کے وسیلے سے بچایا جائے گا، آپ کے سر پر بھی خوشی اور فخر کا تاج رکھا جائے گا۔ غور کرو خدا کے کلام پر، یہ فخر اور خوشی کا تاج، پہلا راست بازی کا، دوسرا جلال کا، پھر فخر کا، پھر خوشی کا تاج جو ہمارے سروں پر سجایا جائے گا۔ یہ جو سیرا نہیں باندھتے تھے سر دے ہوتے، ویسے ہی سجایا جائے گا۔ وہ پطرس کے خط میں ہم نے یہی پڑھا، وہ صحرا ہے جو سجایا جائے گا سر کے اوپر۔ ایمانداروں کے لیے خداوند نے اجر رکھا ہوا ہے۔ آمین۔ اور ہم سب ایماندار ہیں جتنے یہاں بیٹھے ہیں خدا کی پاک حضوری میں۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ اور پھر فائنلی پانچواں تاج جو ہے وہ مکاشوہ کی کتاب دوسرے باب کی 10ویں آیت میں لکھا ہے، جس کے لیے لفظ ہم نے پڑھا نا، استفناس، جان دینے تک وفادار رہ، جان دینے تک۔ تو میں تجھے کون سا تاج؟ زندگی کا تاج۔ اچھا، یہ پانچواں تاج ہے جو زندگی کا تاج ہے۔ پہلے کون سا؟ راست بازی کا، دوسرا کون سا؟ جلال کا، تیسرا فخر، چوتھا خوشی، اور پانچواں جی ہمیشہ کی زندگی کا تاج۔ اگر اس پوری آیت کو اگر آپ پڑھیں، ذرا پڑھیے گا۔ جو دکھ تجھے سہنے ہوں گے، اچھا دکھ پہلے ہیں، جو دکھ تجھے سہنے ہوں گے، ان سے خوف نہ کر، ان سے خوف نہ کر۔ دیکھ ابلیس تم میں سے بعض کو قید میں ڈالنے کو ہے، بعض کو قید میں ڈالنے کو ہے، قید میں ڈالنے کو ہے، تاکہ تمہاری آزمائش ہو، تاکہ تمہاری آزمائش ہو، اور 10 دن تک مصیبت اٹھاؤ گے، 10 دن تک مصیبت اٹھاؤ گے، جان دینے تک بھی وفادار رہ، جان دینے تک وفادار رہ، تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا۔ تو تاج کیسے ملے گا جی؟ وفادار رہ۔ اگر کوئی بندہ حالات دیکھ کے پھر گیا تو اس کے لیے تاج نہیں ہے، اس کے لیے تاج نہیں ہے۔ خداوند چاہتا ہے کہ ہم وفادار رہ کر، جیسے پالوس نے تیموتھیوس سے کہا، میں نے دوڑ کو پورا کیا، میں اچھی کشتی لڑ چکا، میں نے ایمان کو محفوظ رکھا۔ تو وفادار لوگوں کے لیے کیا ہے جی؟ وہ مثال مجھے یاد آئی گئی، صدرک مسک اور عبدالنجو کی، کیا مثال ہے، کیا زبردست واقعہ ہے۔ خدا کا کلام بتاتا ہے کہ وفاداری کتنی ضروری ہے۔ صدرک مسک کا واقعہ کتنے لوگ جانتے ہیں؟ یس، آگ کی بھٹی میں ڈالے گئے، یس، حالانکہ انہیں آفر بھی کیا گیا کہ اگر تم جھک کر سجدہ کرو گے تو تم بچ جاؤ گے۔ اور کیا دلیری، ایسا ایمان ہونا چاہیے۔ بادشاہ کے سامنے، اس وقت کا جو بادشاہ تھا، کنگ تھا نبوکدنصر، اس کے سامنے کھڑے ہو کر کہتے ہیں، اس عمر میں ہم تجھے جواب دینا مناسب ہی نہیں سمجھتے، اس عمر میں ہم تجھے جواب دینا، حالانکہ سپر پاور، یہ 3 نوجوان ایمان کے مضبوط کہتے ہیں اس عمر میں ہم تجھے جواب دینا مناسب ہی نہیں سمجھتے۔ اور کہتے ہیں پھر موقع دیتا ہوں، جب نرسنگا بجے، جگنا کی آواز آئے، تب سنو، میوزک سنو، تو آ کر مورت کو کیا کرنا؟ سجدہ کرنا۔ کیا ایمانداری ہے، کاش ایسے ایماندار کرسچینٹی کے اندر پیدا ہو جائیں۔ ہاللیلویہ۔
अच्छा उन्होंने कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। एक कोई पंजाबी क्रिश्चियन ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਉਹਨੇ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਚੱਲ ਠੀਕ ਹੈ ਯਾਰ ਕਰ ਲੈਨੇ ਆ, ਅੰਦਰੋਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਖੁਦਾ ਦੇਂਗੇ ਨਾ, ਉਤੋਂ ਤੋਂ ਕੀ। ਹਾਂ ਇਹ ਪੰਜਾਬੀ ਕ੍ਰਿਸਚੀਅਨ ਇਹ ਸੋਚਦਾ ਜੇ ਇੰਜ ਹੀ ਕਹਿੰਦਾ ਉਤੋਂ ਤੋਂ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਯਾਰ, ਜਾਨ ਤੇ ਬਚੇਗੀ, नौकरी भी बच जाएगी गवर्नमेंट ਦੀ। अंदरों ते खुदा को पता ही ऐसी हो ही हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं ईमान सिर्फ रख लेने से काफी नहीं, ईमान को प्रैक्टिकल करना पड़ता है। ईमान को उन्होंने प्रैक्टिकल करके दिखाया कि हम सिर्फ दिल से ही नहीं, हम प्रैक्टिकल भी करके दिखाएंगे। और उन्होंने बादशाह से क्या कहा? उन्होंने कहा जिसकी इबादत हम करते हैं वो बचाने पर कादिर है। हालेलुया। वो छुड़ाने पर बचाने पर कादिर मुतलक है। और अगर वो ना भी छुड़ाए हम तेरी मूरत को सजदा नहीं करेंगे। और वाकई हम सब जानते हैं बादशाह हैरान परेशान हुआ, कहता है बांधे थे, आग की आंच भी तेज की गई, लेकिन आग की भट्टी में 3 नहीं 4 हैं। जब आप ईमान को महफूज रखते हैं तो वो चौथा ऑटोमेटिकली आपके पास आ जाता है। हालेलुया। जान देने तक वफादार रह तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। इसलिए इस ताज को हासिल करना बहुत ज्यादा जरूरी है। मसीह ने कांटों का ताज इसलिए पहना था कि वो हमें हमेशा की जिंदगी का ताज दे। आमीन, हालेलुया। अब सवाल ये है कि ये जिंदगी का ताज आप कैसे हासिल कर सकते हैं। अब मैं हवाले बताऊंगा, सिर्फ अपने नोट डाउन करने, घर जाकर पढ़िएगा। पहली बात याकूब का खत पहला बाब उसकी 12वीं आयत, कलाम में लिखा है मुबारक वो शख्स है जो आजमाइश की बर्दाश्त करता है, क्योंकि जब मकबूल ठहरा तो जिंदगी का वो ताज हासिल करेगा जिसका खुदावंद ने अपने मोहब्बत रखने वालों से वादा किया है। यानी दुख बर्दाश्त करने पड़ेंगे, वफादारी करनी पड़ेगी, और जब आप मकबूल ठहरेंगे तो वो जिंदगी का ताज हासिल करेंगे। और फिर दूसरा हवाला कि ये ताज किस चीज का बना हुआ है, कोई बता सकता है? किस चीज का बना हुआ ताज? जी हाँ, सोने का। सोना कितना महंगा है जी, कितना महंगा है। कितने लोग हैं बेचारे सोचते हैं लेकिन ले नहीं पाते। लेकिन गौर करो, मुकाशफों की किताब में लिखा है उसने आपके लिए सोने की सड़कें बनाई हुई हैं। हालेलुया। सोना कहाँ? पैरों के नीचे, सोने का ताज सर के ऊपर। हालेलुया, हालेलुया। थल्ले भी सोना, उत्ते भी सोना। हालेलुया। मुकाशफों की किताब 4 बाब 4 आयत, ये खालिस सोने का बना हुआ है, खालिस सोने का। ये ताज जो मेरे लिए और आपके लिए खुदावंद ने बनाया हुआ है, इसलिए इसको लेना बेहद जरूरी है। और कलाम में लिखा है उस तख्त के गिरदा गिर्द 24 तख्त, और उन तख्तों पर 24 बुजुर्ग सफेद पोशाक पहने हुए बैठे हैं, और उनके सरों पर सोने के ताज हैं। कौन से ताज? यस, ये सोने के ताज हैं जो ईमानदारों को, लोगों को दिए जाएंगे, खिदमत गुजारों को। हालेलुया। अच्छा, कोई बंदा ऐस गलत फहमी च बिल्कुल ना रहे, ये ताज छिनिया जाता है, ये ताज हाँ छीने जाएगा। ये इस बात को याद, अगर आप वफादार नहीं हैं, दुख नहीं उठा रहे, खिदमत का काम नहीं कर रहे, यकीन माने ताज छीना जाएगा आपसे। ये कलाम की बात है, ये मेरी बात नहीं है, ये भी मुकाशवा ही की किताब में लिखी हुई है, 3 बाब की 11वीं आयत। ये ताज छीन लिया जाएगा। गौर करो, क्यों छीना जाएगा, वजह क्या है? मैं जल्द आने वाला हूं। गौर करो, मैं जल्द आने, जो कुछ तेरे पास है उसे थामे रह, जो कुछ तेरे पास। अब आपको पता है आपके पास क्या है? क्या है जी? क्या है आप लोगों के पास जी? ताज छीना जाएगा, मैं आपको बता रहा हूं, कलाम में लिखा हुआ। पूरी आयत पढ़े जरा। जो कुछ तेरे पास है उसे थामे रह, ताकि कोई तेरा ताज ना छीन ले। इसका मतलब है एक होया जाएगा, छीना जाएगा जो कुछ तेरे पास है। तो फिर सवाल यह है, आपके पास क्या है जी? पालूस ने तीमुथियुस से कहा, मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका, मैंने दौड़ को पूरा किया। और नीचे उसने लिखा, मैंने ईमान को
अगर ईमान महफूज है कोई ताज नहीं छीन सकता आपसे। हालेलुया, हालेलुया। इसलिए बड़ा जरूरी कि हम क्या करें, अपने ईमान को महफूज रखने वाली चीज क्या है? ईमान है। खुदावंद इस कलाम के वसीला से हम सबको बरकत दें। आए अपने कदमों पर खड़े होंगे। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, थैंक यू जीसस। आए हम दुआ करेंगे, अपनी आंखों को बंद कर लेंगे। अब वक्त है खुदावंद से कहें, खुदावंद तू मेरी मदद और रहनुमाई कर। हालेलुया, थैंक यू लॉर्ड जीसस। खुदावंद आज आपको बरकत देना चाहता है। अपने हाथों को उठाकर दुआ करें और खुदावंद से कहें, खुदावंद जो ब्लेसिंग, जो बरकत तूने मेरे लिए रखी हुई है, आज खुदा अगर किसी चीज की कमी है मेरी जिंदगी के अंदर तो उसे पूरा करना, और खुदा कोई गुनाह है, कोई गलती है, कोई खता है, उसे दूर करना और अपने जलाल को मेरी जिंदगी में जाहिर करना। आज खुदावंद आपकी सारी मुश्किलों और परेशानियों को दूर करना चाहता है, क्योंकि आपके लिए आप खिदमत गुजार हैं, कलीसिया हैं, ईमानदार हैं। खुदावंद ने आपके लिए ताज रखा हुआ है और कलाम कहता है आइंदा के वास्ते आपके लिए, ईमानदारों के लिए, कलीसिया के लिए, जिसको मसीह ने खास अपने खून से खरीदा, ताज रखा गया है। खुदावंद हमें बरकत देना चाहता है, हमेशा की जिंदगी देना चाहता है, हमेशा की जिंदगी का ताज देना चाहता है और ऐसी जिंदगी देना चाहता है जो कभी ना खत्म हो। इसलिए मेरे अजीजों, खुदावंद हमें आज सुबह हमारी सारी कमियों, सारी कमजोरियों को दूर करना चाहता है। हालेलुया, थैंक यू जीसस। खुदावंद आसमानी बाप, यीशु के नाम से मैं दुआ करता हूँ, ये कलाम जो आज खुदावंद पाक खुदा तेरी तरफ से किया गया, मैं दुआ करता हूँ ये जिंदगी में कायम रहे और 100 गुना फल लाए। और खुदावंद लोग ईमान को महफूज रखें, अपनी दौड़ को पूरा करें, अपनी खिदमत को पूरा करें और खिदमत गुजारी का काम करें, बिशारत का काम करें और तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले। मैं सबको तेरे पाक हाथों में सौंप रहा हूँ। एक एक जिंदगी को छूना खुदा, ब्लेस करना खुदा और बड़ी बरकत देना, मैं सबको तेरे पाक हाथों में सौंपता हूँ। ये कलाम 100 गुना फल लाए और खुदावंद तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले। सबको छू, ब्लेस कर और बरकत दे, खुदावंद यीशु मसीह के नाम से, आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आए तशरीफ रखें।